बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की सबसे बड़ी खबर क्या है? मैं फैटफ के मुतालिक बात नहीं करूंगा, उसके मुतालिक जो भी रेलेवेंट खबरें अभी तक वहां से आई हैं, जो अमेरिकन खुद बताना, अमेरिकन जर्नलिस्ट ये जो हमारी गवर्नमेंट क्रेडिट लेने की बात कर रही है ना कि ये शहबाज शरीफ हुकूमत ने और बिलावल ने काम किया, उसको छोड़ के मैं अमेरिकन जर्नलिस्ट का रखूंगा जो बता रहे हैं कि अगर पाकिस्तान निकला तो वो इमरान खान की वजह से है, जो उसमें ग्रे लिस्ट में हम फंसे वो नून लीग की वजह से। ये बातें छोड़ के हम साइड में बात करेंगे, लेकिन आज की बड़ी खबर मेरे पास ये नहीं है। बड़ी खबर जो है वो मेरे पास बीजिंग से है, चीन से है और इस हुकूमत से मुतल्लिक है। चूंकि जब से हुकूमत आई है कोशिश ये है शहबाज शरीफ साहब की कि चीन का दौरा करें, वो नहीं बुला रहे। अब क्या करें? वो कहते हैं अगर आपने उन अंकल सैम के साथ रहना है तो फिर जाएं। अब जरा मैं आपको जो खबर दूंगा वो इनका नुकसान नहीं है, वो पाकिस्तान का नुकसान है कि इस हुकूमत के आने के साथ पाकिस्तान को किस तरह से चीन और पाकिस्तान के दरमियान नुकसान हुआ है। और बीजिंग ने, चीन हुकूमत ने शहबाज शरीफ हुकूमत का अमली तौर पे पत्ता साफ कर दिया। पिछले चंद महीनों के अंदर होने वाले कुछ ऐसी हैपनिंग्स हैं, कुछ ऐसे आदादो शुमार मेरे सामने आए हैं जिससे आप अंदाजा लगाएंगे कि चीन किसी तौर पे इस हुकूमत के ऊपर हमें ट्रस्ट करता हुआ नजर नहीं आ रहा। जनरल बाजवा ने विजिट किया है, शायद वो जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो कम नहीं हो रहा। कहने को यही कहा जा रहा है कि मसला हल हो जाएगा, वो हल नहीं हो रहा। और किस तरह से इनका उन्होंने खेल तमाम किया मैं आपके सामने पहले नंबर के ऊपर बताऊंगा, क्योंकि अमेरिकन ने वो रेस्क्यू करने की कोशिश किया लेकिन बात नहीं बनी। दूसरे नंबर के ऊपर चल के एक लोकल मामला जी, जहां पे जो इमरान खान है वो इनके लिए ये तैयारियां करते हैं। खान साहब एक नया सरप्राइज लेके आते हैं और इनकी बाकी सारी की सारी जो पिछली तैयारियां हैं उनका भट्टा बैठ जाता है। एक और इस किस्म की तैयारी है वो आपके सामने रखेंगे, तमाम डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा फेसबुक चैनल लाइक और फॉलो जरूर कीजिएगा। इस हुकूमत के दिन जो है, आज स्टॉक मार्केट के अंदर कुछ बेहतरी थी जी, वो हम आपको जरूर बताएंगे। जो पॉजिटिव खबर होगी वो पॉजिटिव बताएंगे, जो नेगेटिव होगी वो नेगेटिव बताएंगे। लेकिन दूसरी जानिब आज डॉलर के अंदर लोग इनके ऊपर कितना ट्रस्ट कर रहे हैं, जरा उसकी खबर भी आपको बताना बहुत जरूरी है कि आज जून के सिर्फ इब्तदाई 17 दिनों में 10.25 रुपए पाकिस्तानी रुपए की जो कदर है वो कम हुई है, यानी डॉलर महंगा हुआ है। आज इंटरबैंक जो है वो 208 रुपए 75 पैसे के ऊपर बंद हुआ है, यानी अमली तौर पे इंटरबैंक 209 रुपए पे पहुंच गया है, जो पाकिस्तान की तारीख का हाईएस्ट रेट है। लेकिन वजह क्या है? चूंकि जनाब तजर्बाकार आपके पास आए हुए हैं। दूसरे नंबर के ऊपर चलिए जनाब यारी, अगर आप ओपन मार्केट के अंदर जाते हैं तो ओपन मार्केट के अंदर आज जो डॉलर की कीमत है वो 212 रुपए के ऊपर पहुंच गई है। लेकिन आपने घबराना नहीं है। घबराना इसलिए नहीं है कि जनाब हमारे मुल्क के अंदर एक तजर्बाकार हुकूमत आई है और उनका तजर्बा हमारा इलाज करने के बाद ही जाएगा। अब जरा जो मैं खबर आपको बुनियादी तौर पर देना चाहता हूं वो चीन से और पाकिस्तान से मुतल्लिक है। इस हुकूमत ने सऊदी अरब का दौरा किया, यूएई का दौरा किया, उसके बाद आपने टर्की का दौरा किया। लेकिन हमारा सबसे करीबी दोस्त कौन सा है? पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जब भी आते हैं दो ममालिक का टॉप प्रायोरिटी पे उनका दौरा होता है, सऊदी अरब का और चीन का। इस हुकूमत ने सऊदी अरब का दौरा तो कर लिया, दौरा नाकाम रहा। नाकाम किस लिए रहा? वो पैसे नहीं दे रहे। आप जिसलिए बेल आउट पैकेज के लिए गए थे, मिफ्ता इस्माइल ने कह दिया कि हमें सऊदी और मुत्तहिदा अरब अमारात वाले कह रहे हैं जाओ आईएमएफ से पैसे लो, आईएमएफ पैसे देगा तो हमारे पास आ जाना, हम भी दे देंगे। और आईएमएफ की सूरत हाल इस वक्त यह है कि आईएमएफ स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के ऊपर भी तैयार नहीं हो रहा, जिसके बाद आपके वजीर खजाना ने और आयशा गौस पाशा ने डोनाल्ड ब्लूम जो उनके सफीर पाकिस्तान के अंदर है उनसे मुलाकात करके मदद मांगी है। मैं बड़ी डिटेल के साथ पिछली वीडियो के अंदर ये तफसीलात आपको दे चुका हूं। अब रही सही मामलात क्या है, फिर हमारे पास रही सही मामला आता है हमारा दोस्त चीन का। चीन से मैंने आपको शुरू में बता दिया था कि गवर्नमेंट, यानी चाइना नहीं है, हमारी गवर्नमेंट उनको बार बार जो है वो पिंच कर रही है कि आप मेहरबानी करें हमें दौरे के ऊपर बुलाएं, लेकिन वो मुंह नहीं लगा रहे। उसकी वजह क्या है? आपने उनके साथ मिलकर तो आप जो है वो आए हैं या उनकी वजह से आए हैं जो जिनके साथ उनका फड्डा है, तो वो आपके ऊपर हाथ क्यों रखेंगे? फिर जनरल बाजवा गए हैं चीन के अंदर, DGI एसपीआर ने भी कहा जी उसके बड़े दूरस्थ नतायज होंगे। खबरें आई जी
2 مرحلوں کے اندر اتنے ارب ڈالر آئیں گے, لیکن بات وہاں پہ نہیں بن رہی. حالانکہ چین پھر بھی جہاں تک پاکستان کی مدد کر سکتا ہے وہ کر سکتا ہے. آج UN کے اندر ایک خبر تھی کہ انڈینز نے ایک پاکستانی شہری کو اس لسٹ کے اندر جو آپ جانتے ہیں شامل کروانے کی کوشش کی, لیکن وہاں پہ چین نے اس کوشش کو بلاک کر دیا. انہوں نے پاکستان کی مدد کی, وہ اپنے طور پہ کر رہے ہیں, لیکن اس حکومت کو کسی طور پہ وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. میں صرف آپ کو بتاؤں یہ جو ہم نے تجربہ کیا ہے اس حکومت کو گرا کے نئی حکومت لانے والا, اس کا میں نتیجہ ذرا دیکھیے گا. دنیا کے اندر ترقی آپ کیسے کرتے ہیں؟ پاکستان اپنے گھر سے ترقی نہیں کرے گا. پاکستان ترقی اس وقت کرے گا جب ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر آئے گی. اس ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ہاں کاروبار آتا ہے, آپ کے ہاں نئی جابز کریٹ ہوتی ہیں, باہر سے لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ وہاں پہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے, رسک لیول کم ہے, وہاں پہ چیزیں بہت سموتھ ہیں. لیکن خبر ذرا سن لیجئے کہ پاکستان میں جو 11 مہینے ہیں گزشتہ سال کے, ان میں ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے اندر 5% کمی ہوئی ہے. یعنی جو خان صاحب کے دور حکومت کے اندر, آپ اس کو اب نکالیں ذرا کہ یہ پچھلے سال جولائی سے تو انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا نا. خان صاحب جو کہتے ہیں مجھے جولائی کے اندر سازش کا پتہ چل گیا تھا, جب یہ ایکٹیویٹیز ہونا شروع ہوئی تو وہ جولائی سے ابھی تک کا بنتا ہے. اس ایک سال کے دوران 5% ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کم ہو گئی ہے. اب دوسرے نمبر کے اوپر خبر سنیے کہ گزشتہ 11 مہینوں میں بیرونی سرمایہ کاری کا جو ٹوٹل والیوم ہے وہ 1.597 کروڑ رہا ہے. اور آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ جو چین ہے اس کی جو پاکستان کے اندر ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے اس میں کمی واقع ہو گئی ہے. اب یہ کمی کیوں ہوئی ہے؟ یہ چین وہ والا ملک ہے جب پاکستان کے اندر مشکل تھی, دنیا ہمیں ہاتھ نہیں پکڑا رہی تھی, تو اس نے بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی سی پیک کی مد میں اور دیگر چیزوں میں کہ ہمارا دوست مشکل میں ہے. لیکن آج وہ چین ہمیں 1, 2, 3, 4 ارب ڈالر دینے کو بھی تیار نظر نہیں آتا. گزشتہ سال پہلے 11 مہینوں کے اندر جو ہے چین نے 720 ملین ڈالر کی انویسٹمنٹ کی تھی, یعنی خان صاحب کے دور حکومت میں. اب پچھلے 11 مہینوں کے اندر جس میں یہ اس حکومت کا بھی ہے, صرف 373 ملین ڈالر کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے 11 مہینوں سے آدھی انویسٹمنٹ کے اوپر چین چلا گیا. لیکن ان کے لیے اچھی خبر کیا ہے؟ وہ خوش کس بات کے اوپر ہوں گے؟ ابھی بھی جو چین نے اپنی آدھی انویسٹمنٹ کی ہے, امریکن انویسٹمنٹ اس سے بھی کم ہے. یعنی پہلے 11 مہینوں کے اندر جو امریکنز کی انویسٹمنٹ تھی وہ 122 ملین ڈالر تھی, جو بڑھ کے اب 241 ملین ڈالر کی ہو گئی ہے. یعنی امریکنز کے حوالے سے آپ خبر یہ سن کے انہوں نے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کا لیول بڑھا دیا ہے, لیکن وہ انویسٹمنٹ لیول بڑھانے کے باوجود جو چین نے اپنی انویسٹمنٹ کم کی ہے, جو آدھے سے بھی کم ہے, اس کے باوجود امریکنز کی انویسٹمنٹ اس سے کم ہے. یہ ہے ہمیں اس حکومت کا جو انجام بھگتنا پڑ رہا ہے. ذرا ایک اور آپ کو بات بتا دیتا ہوں. مائیکل کوگل مین ہے, امریکن جرنلسٹ ہیں. آج ہم نے شرجیل میمن کا بیان سنا, وہ فرما رہے تھے کہ یہ جو پاکستان گرے لسٹ سے نکل رہا ہے یہ بلاول بھٹو اور اتحادی حکومت کی جو محنت ہے اس کی وجہ سے. بالکل ایسا ہی ہوگا جناب. آپ نے جب پچھلے سال فیٹف کے والے سے قانون سازی ہونی تھی تو آپ نے تو بائیک آؤٹ کیا تھا, آپ نے تو واک آؤٹ کیا تھا, آپ نے تو لیجسلیشن کے اندر بھی پارٹیسپیٹ نہیں کیا تھا. تو پھر کس منہ کے ساتھ آپ یہ کہتے ہیں آپ کی وجہ سے ہے؟ لیکن مائیکل کوگل مین کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی 2018 کے اندر پاکستان کو گرے لسٹ کے اندر ڈالا گیا. 2018 میں حکومت کس کی تھی؟ بالکل سال کے شروع میں نون لیگ کی حکومت تھی. تو پاکستان گرے لسٹ کے اندر ڈالا ہی نون لیگ کے دور حکومت میں گیا ہے. نکالا کس نے ہے؟ وہ تحریک انصاف نے نکالا ہے, آپ نے نہیں نکالا. پچھلے 3.5 سال آپ نے اقدامات نہیں کیے. یہ اس وقت ان کی مجموعی طور پہ صورتحال ہے. اب اصل خبر ایک آپ کے پاس اور ہے. ایک تو آپ نے NA-240 والا کل دیکھ لیا, وہاں پہ ان سب کا حال کیا ہوا ہے. یہ ایک اور امتحان ان کا آ گیا. NA-245 ڈاکٹر عامر لیاقت جو تحریک انصاف کے MNA تھے, ان کا انتقال ہوا اور ان کی نشست خالی ہوئی. الیکشن کمیشن نے آج ان کی سیٹ کے حوالے سے شیڈیول جاری کر دیا ہے. اس شیڈیول کے مطابق جی NA-245 کے اندر اگلے مہینے 27 جولائی کو الیکشن ہونے جا رہا ہے, اور 27 جولائی کے الیکشن کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے جو بڑا فیصلہ کیا ہے, علی زیدی صاحب نے آج پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے اشارہ دے دیا ہے کہ علی زیدی صاحب کے مطابق کہ جو اگلا 27 جولائی کو ہونے والا ضمنی الیکشن ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کنٹیسٹ کرنے جا رہی ہے, حصہ لینے جا رہی ہے. اگر انہوں نے حصہ لیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کا کباڑا ہو جائے گا. کل تحریک انصاف نہیں تھی تو حکومت کا یہ حال ہوا. ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف نشست جیتے, جس طرح تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا کی ایک نشست جیتی, لیکن اوتھ نہیں لیا. اگر انہوں نے اب یہاں پہ سیٹ جیت کے اوتھ نہ لیا تو یہ حکومت تو ویسے ہی ان کا کھیل ختم ہو جائے گا اور اپنے گھر جانے والی یہ تیاری پکڑیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.